पाकिस्तानी मशहूर मरूफ अदाकारा साहिबा की अपने वालिद से पहली दफ़ा मुलाकात हुई है और उन्होंने अपने वालिद से कहा कि मेरा कसूर क्या है। सोशल मीडिया की एक साइट पर अदाकारा साहिबा ने अपने वालिद के हमरा तस्वीर भी शेयर की हैं और उन्होंने बताया कि ज़िंदगी में वो पहली बार अपने वालिद से मिली हैं। ये तस्वीर उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल पर भी अपलोड की हैं, वीडियो भी अपलोड की है। अदाकारा के बारे में हम बताएंगे कि वो कहाँ पैदा हुई थी और उनके वालिद उनसे क्यों नहीं मिलते थे और उनकी वालदा अदाकारा निशो ने उनसे कब शादी की थी, और ये बताएंगे कि अदाकारा साहिबा के ये वालिद से अदाकारा निशो ने 2 दफ़ा शादी की और दोनों दफ़ा ये तलाक पर ख़त्म हो गई। आखिर ऐसा हुआ क्या था, ये भी इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं। उसके अलावा अदाकारा साहिबा जो अपना यूट्यूब चैनल चलाती हैं उससे उन्हें वहाना कितनी आमदनी हासिल होती है। अदाकारा साहिबा ने अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो लोड की है जिसमें वो अपने वालिद अनाम रबानी से मिलते दिखाई देती हैं और उन्होंने अपने वालिद से मिलते हुए कहा कि उनका कसूर क्या था जिस पर दोनों बाप और बेटी रोते हुए एक दूसरे को गले लगा लेते हैं, जबकि वालिद उसके जवाब में अपनी बेटी से कहते हैं कि तुम्हारे लिए ही मेरी सांसें बची हुई थी, अब मुझसे चला भी नहीं जाता, ये मेरा कसूर है और मैं चाहता था कि जाते हुए तुमसे माफ़ी मांग लूँ। अदाकारा साहिबा कई दफ़ा अपने इंटरव्यूज़ में बता चुकी हैं कि उनकी परवरिश उनके सौतेले बाप ने और उनकी वालदा ने की है, जबकि उनकी पैदाइश से पहले ही उनके सगे वालिद इनाम रबानी से अदाकारा निशो की अलहदगी हो गई थी। अब बात करते हैं कि इनाम रबानी कौन थे और निशो किस तरह फिल्मों में आई और उनका उनके साथ कैसे रिश्ता बना। अदाकारा साहिबा की वालदा निशो का असल नाम बल्कीस है। उनके वालिदैन इंडिया से हिजरत करके पाकिस्तान आए थे। उनकी वालदा का तल्लक दिल्ली से जबकि उनके वालिद का तल्लक पटियाला इंडिया से था। उनके वालिद का नाम नाजर कुरैशी जबकि उनकी वालदा का नाम अमतल है। अदाकारा साहिबा की वालदा निशो ने इब्तदाई तालीम गुजरात के गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल से हासिल की। वहीं पर उनकी एक टीचर रजिया बुखारी को लगा कि अदाकारा निशो के अंदर वो सलाहियत मौजूद हैं जो एक खूबसूरत अदाकारा के लिए होने चाहिए और उन्होंने उन पर खास तवज्जो दी। निशो को भी वैरायटी प्रोग्राम्स में अदाकारी करने का शौक रहा था। अदाकारा साहिबा की 4 खालाएं हैं और 4 ही उनके मामू हैं, जबकि उनकी वालदा अपने खानदान में सबसे बड़ी हैं। दूसरी तरफ अदाकारा निशो के वालिदैन की भी ख्वाहिश थी कि उनकी बेटी फिल्मों में हीरोइन बने। इस मकसद के लिए अदाकारा साहिबा के नाना नाजर कुरैशी ने गुजरात से लाहौर मुंतकिल होना पसंद किया और फिर वो फिल्म स्टूडियोज के चक्कर लगाने लगे ताकि कोई उनकी बेटी को बतौर हीरोइन फिल्मों में कास्ट कर ले। आखिरकार मरूफ फिल्म साज हदायतकार इकबाल शहजाद ने बल्कीस बीबी को बतौर निशो अपनी फिल्म बाजी में हीरोइन कास्ट कर लिया। अदाकारा निशो की पहली फिल्म 3 अप्रैल 1970 को नुमाइश पजीर हुई, लेकिन बदकिस्मती से उनकी पहली फिल्म नाकाम रही। उसके बाद उन्होंने शान के वालिद हदायतकार रियाज शाहद की फिल्म ये अमन में बतौर हीरोइन काम किया, लेकिन ये फिल्म भी नाकाम रही। अदाकारा निशो यानी कि साहिबा की वालदा की ज़ाती ज़िंदगी में बहुत नशेब फराज आए। वो सच्चे जज्बों पर यकीन रखने और अमल पैरा रहने वाली नरम दिल, नाजुक एहसासात व जज्बात रखने वाली खातून थीं। उन्होंने हमेशा दुनियावी फ़ायदे को नज़रअंदाज करके दिली जज्बात व एहसास का एहतराम किया, जिसकी उन्हें भारी कीमत अदा करनी पड़ी और यही कुछ उनकी पहली मोहब्बत के साथ हुआ, यानी कि साहिबा के वालिद ने भी ऐसा ही किया। लेकिन निशो ने कभी भी अपनी ज़िंदगी के फेलियर पर अफसोस और या शर्मिंदगी का इजहार नहीं किया। बात करते हैं कि अदाकारा साहिबा के वालिद से अदाकारा निशो की कैसे मुलाकात हुई। निशो अभी स्कूल की तालबा थी कि अनाम रबानी जो कि अदाकारा साहिबा के वालिद हैं उनको अपना दिल दे बैठी। निशो अदाकारा बनने के लिए वालिदैन के हमरा लाहौर मुंतकिल हो गई, जबकि उनकी पहली मोहब्बत अनाम रबानी हसूल तालीम के लिए इंग्लैंड चले गए और पुरानी अखबार के मुताबिक निशो की कामयाबी का सबसे फ़ायदा उनके ख़ानदान ने उठाया। फिल्मों का मुआवजा और मायदा उनके वालिद अपने हाथों में रखते थे। फिल्म नादान की कामयाबी ने निशो के लिए फिल्मों की लाइन लगा दी और फिर उसके वालिद ने एक कनाल का लाहौर के अंदर प्लाट खरीदा और फिर देखते ही देखते वहाँ एक खूबसूरत इमारत खड़ी कर दी और फिर निशो के लिए कार भी खरीदी गई। निशो ने वालिदैन की मर्जी और ख्वाहिश के बरक्स अपने स्कूल के ज़माने के गुजरात के रहने वाले इनाम रबानी जो कि इंग्लैंड में जाकर सेटल हो गए थे उनसे शादी कर ली, जिसकी तलाश में निशो को अपनी कोठी से यानी कि अपने बड़े घर से हाथ धोना पड़ा।
قصہ یوں تھا کہ انعام ربانی شادی کے بعد نشو کے ساتھ اسی گھر میں رہنے لگے جو ان کے والد نے بنائی تھی۔ یہ بات نشو کے والدین کو سخت ناگوار گزری، لیکن نشو دل و جان سے انعام ربانی سے محبت کرتی تھی۔ انعام ربانی نے نشو سے کہنا شروع کر دیا کہ وہ اسے بھی فلموں میں بطور ہیرو کاسٹ کرائے۔ نشو اس فرمائش پر خوش دلی سے عمل پیرا ہونے لگی، مگر آپ کو پتا ہے کہ فلم ساز کوئی بے وقوف تو نہیں ہوتے جو نشو کی بات مان لیتے۔ انہوں نے نشو کو بھی اپنی فلموں میں کاسٹ کرنا بند کر دیا۔ اسی دوران نشو ماں بننے کے عمل سے گزرنے لگی، فلموں میں بھی کام بند ہو گیا، اور پھر اداکارہ نشو نے اپنی پہلی بیٹی اداکارہ مدیہ کو جنم دیا، جسے ہم صاحبہ کے نام سے جانتے ہیں۔ نشو کے والد ناظر قریشی نے جب آمدنی بند ہوتے دیکھی اور سارے گھر والوں نے نشو اور انعام ربانی کے خلاف محاذ قائم کر لیا، جس کے نتیجے میں نشو انعام ربانی کے گھر میں منتقل ہو گئیں۔ بعد میں میاں بیوی میں تلخیاں پیدا ہوئیں اور نتیجہ طلاق کی صورت میں نکلا۔ انعام ربانی نشو اور اپنی بیٹی کو بیچ منجدار چھوڑ کر دوبارہ لندن چلے گئے۔ ان کے اس عمل پر نشو حیران و پریشان تھی۔ انہوں نے کبھی خواب میں بھی ایسا سوچا نہیں تھا، اور وہ دکھ میں تھیں اور ڈپریشن کا شکار ہو گئیں۔ اسی اسنا میں مشہور شاعر تسلیم فاضلی ان کی زندگی میں آئے اور انہوں نے نشو پر خصوصی توجہ بھی دینا شروع کر دی۔ نشو کو اس وقت کسی غمگسار کی ضرورت تھی۔ مشہور شاعر تسلیم فاضلی کی محبت شادی کی شکل اختیار کر گئی۔ تسلیم فاضلی نشو کو لے کر کراچی میں اپنے والدین اور بہن بھائیوں کے پاس چلے گئے۔ وہاں نشو کی زبردست مخالفت ہوئی، اور کراچی میں ہی نشو کی پھر دوسری بیٹی نے جنم لیا، جس کا نام عائشہ رکھا گیا۔ تسلیم فاضلی دل کے مریض بن گئے اور ان پر اگست 1982 کو دل کا شدید دورہ پڑا، اور وہ صرف 32 سال کی عمر میں اللہ کو پیارے ہو گئے۔ تسلیم فاضلی کی موت کے فوراً بعد تسلیم فاضلی کے والدین اور بہن بھائیوں نے نشو کو اور ان کی دونوں بیٹیوں کو اپنے گھر سے نکال دیا۔ نشو دوبارہ لاہور میں واپس آ گئیں۔ لاہور میں آنے کے بعد وہ اپنے والدین کے ساتھ رہنے کی بجائے ایک کرائے کے گھر میں رہنے لگیں، اور اپنے بچوں کی نگہداشت کرنے کے لیے انہوں نے دوبارہ فلموں میں سیڈ رول کا کردار ادا کرنا شروع کر دیا۔ ان پر یہ مشکل وقت تو ضرور تھا، مگر نشو نے ہمت نہیں ہاری اور اپنی ننھی بیٹی مدیہ، جنہیں ہم صاحبہ کے نام سے جانتے ہیں، اسکول میں داخل کرایا۔ نشو کی زندگی میں ایک دفعہ پھر صاحبہ کے والد انعام ربانی لندن سے لاہور آ گئے، اور انہوں نے نشو سے رابطہ کیا اور اپنی بیٹی مدیہ سے بھی ملنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ اداکارہ نشو سادہ دل خاتون تھیں، انہوں نے اجازت دے دی۔ انعام ربانی بیٹی سے ملا اور نشو سے بھی رو رو کر اپنی غلطیوں کی معافی مانگی، اور یوں ان کی دوبارہ شادی بھی ہو گئی۔ اسی دوران نشو نے الحمرا آرٹس کونسل کے ڈراموں میں کام کرنا شروع کر دیا، کیونکہ نشو اس وقت بھی جاذب نظر تھیں۔ پھر ماضی کی کئی سپر ہٹ فلموں کی ہیروئن بھی رہ چکی تھیں۔ عوام انہیں سٹیج پر دیکھنے کے لیے جوک در جوک آنے لگے۔ بعد ازاں انعام ربانی ایک مرتبہ پھر پرانی روش پر چل پڑے، اور نشو کو بھی ٹھوکریں کھا کر اپنی دولت اور کوٹھی گوا کر عقل آ گئی تھی۔ اب وہ دل کے ساتھ ساتھ عقل سے بھی مشورہ کرنے لگیں، لہٰذا نشو نے اپنے پہلے شوہر انعام ربانی، جنہوں نے دوبارہ ان سے نکاح کیا تھا، ان سے خلع حاصل کر لیا۔ حالات کی ستم ظریفی دیکھیے کہ نشو نے انعام ربانی سے 2 مرتبہ شادی کی اور 2 مرتبہ ان سے طلاق حاصل کر لی۔ اسی دوران ان کی زندگی میں 1985 کے آغاز میں بہاول نگر کے ایک کونسلر جمال پاشا نے قدم رکھا۔ جمال پاشا نے ہی نشو کی دونوں بیٹیاں عائشہ اور صاحبہ کی کفالت کی۔ اب جبکہ نشو کی بیٹی 53 سال کی ہونے والی ہیں تو ان کے والد انعام ربانی کو ان کی یاد آئی، اور وہ انگلینڈ سے پاکستان آئے اور ان سے ملے، اور اداکارہ صاحبہ نے یوٹیوب پر اپنے والد سے ملاقات کی ویڈیو بھی شیئر کی۔ اس ویڈیو کے شروع میں ہم نے بات کی تھی کہ اداکارہ صاحبہ جو کہ سوشل میڈیا پر ایکٹیو نظر آتی ہیں، وہ اپنے یوٹیوب چینل سے کتنی کمائی کرتی ہیں، تو یہ بھی بتاتے چلتے ہیں کہ وہ تقریباً 3 سے 4 لاکھ روپے ماہانہ اپنے یوٹیوب چینل سے حاصل کرتی ہیں۔ اداکارہ صاحبہ کے اپنے ستیلے باپ سے 4 بھائی ہیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہماری اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے۔ تھینک یو سو مچ۔ I am Nasser Hassan. Please like the video and subscribe PK Mega Videos channel.